हाय व्यूअर्स, आई होप यू विल बी इन अ गुड हेल्थ। दोस्तों, आज का टॉपिक सन स्ट्रोक, हीट स्ट्रोक। जैसा कि मौसम चल रहा है, मौसम गर्मा का मौसम अपने अरूज पर पहुंच चुका है। दोस्तों, इंसानी जिस्म के अंदर होम्योस्टेसिस का एक सिस्टम पाया जाता है। आपने देखा होगा, जैसे सर्दियों का मौसम आता है हम लोग गर्म कपड़े पहनना शुरू कर देते हैं, गर्म मशरूबात पीना शुरू कर देते हैं, गर्म लिहाफ लेते हैं, मतलब गर्म चीज़ों का इस्तेमाल हम शुरू कर देते हैं। लेकिन अगर हम जानवरों की तरफ देखें तो उनका सिस्टम बिल्कुल उल्टा है। उनका सर्दी गर्मी के लिहाज से अपने आप को ढालने का कुदरती तौर पर निज़ाम जिस्म के अंदर मौजूद होता है। बरक्स इसके कि अगर सर्दियाँ आती हैं या गर्मियाँ आती हैं तो जानवरों को इस चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती कि वो लिहाफ लें, गर्म ग़िज़ाएँ खाएँ या गर्म जगहों पर रहें या गर्म लिबास पहने, गर्म चीज़ों का इस्तेमाल बढ़ाएं। उनकी वही ग़िज़ा, मतलब मिसाल के तौर पर अगर आप भैंस, बकरी या हर्बीवोर्स को देखें तो वो सर्दियों में भी वही ग़िज़ाएँ खाते हैं, तो वो गर्मियों में भी वही ग़िज़ाएँ खाते हैं। जबकि इंसान और इस चीज़ से बिल्कुल उल्ट है। हमें खुद को मौसम के साथ ढालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हमें क्या करना पड़ता है, हमें अपना लिबास चेंज करना पड़ता है, हमें अपनी ग़िज़ा को चेंज करना पड़ता है। अच्छा, ये सारा सिस्टम क्या है, होम्योस्टेसिस की तरफ हमें इशारा करता है। हमारे जिस्म का एक एनवायरनमेंट है वो बरकरार रहता है। जैसे सर्दियों में भी जिस्म का टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड रहना चाहिए, गर्मियों में भी 37 डिग्री सेंटीग्रेड रहना चाहिए। अगर ये टेम्परेचर कम होगा तो हाइपोथर्मिया हो जाएगा, अगर ये टेम्परेचर बढ़ेगा तो हाइपरथर्मिया हो जाएगा। दोस्तों, इस चीज़ को देखते हुए मैंने आज का जो टॉपिक सिलेक्ट किया है, क्योंकि मौसम गर्मा शुरू हो चुका है, मौसम गर्मा अरूज पर है। अगर आप न्यूज़ वगैरह देखते हैं तो उसमें भी हीट अलर्ट के मुतल्लिक बताया जा रहा है कि मौसम शदीद तरीन गर्मी की तरफ जा रहा है। आपने भी देखा होगा कि बड़े सग़ीर के अंदर हिंदुस्तान, पाकिस्तान, इनके जो ये पंजाब के इलाके हैं, सिंध की तरफ के इलाके हैं, इनका टेम्परेचर मोस्टली 50 से 55 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। दोस्तों, इतनी ज़्यादा हीट के अंदर इंसानी जिस्म का अपने होम्योस्टेसिस को बरकरार रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों, इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मैंने इस वीडियो का आज इंतखाब किया है, ताकि मैं आपको अपने पॉइंट ऑफ व्यू से ये बता सकूं कि इस मौसम की शिद्दत के अंदर होने वाले जो भी असरात हैं, जो इंसानी जिस्म पर असरअंदाज होते हैं, उन पर कैसे काबू पाया जा सकता है। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर एक बात और मैं बताता चलूँ। आप सब ने देखा होगा कि फलां बंदे को लू लग गई है, फलां बंदे को गर्मी लग गई है, जिसको इंग्लिश में सन स्ट्रोक या हीट स्ट्रोक, हीट एग्जर्शन भी कहते हैं। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर मैं एक बात और बताता चलूँ कि ये एक एमरजेंसी कंडीशन है। अगर आप लोगों ने भी रेस्क्यू 1122 की ट्रेनिंग ली हो तो आपने देखा होगा कि ये फर्स्ट एड के ज़िम्मे में आती है चीज़। मतलब आपके पास कोई भी ऐसा मरीज़ नहीं आएगा जो ये कहेगा कि डॉक्टर साहब मैं पिछले 1 माह से, पिछले 15 दिनों से, पिछले दो हफ्तों से हीट स्ट्रोक का शिकार हूँ। नहीं, ये तो एक एमरजेंसी कंडीशन है। एक शख्स है जो बाहर तेज़ धूप में, तेज़ गर्मी में काम कर रहा है, तेज़ धूप या तेज़ गर्मी में सफ़र किया है, कोई बुजुर्ग, बच्चा, बूढ़े ज़्यादा इस चीज़ का शिकार होते हैं, तो मतलब इस चीज़ का शिकार हो गया। ये एक एमरजेंसी कंडीशन है जो आपके सामने आती है। इस एमरजेंसी कंडीशन से आप खुद भी दो चार हो सकते हैं, आपके कोई फैमिली का मेंबर भी इससे दो चार हो सकता है। इस चीज़ को मुतल्लिक यही नहीं कि एक डॉक्टर ही अवेयर हो इस चीज़ से या एक मेडिकल का स्टूडेंट ही इस चीज़ से अवेयर हो। मेरे ख्याल से इस चीज़ से हर फैमिली का हर शख्स, हर मेंबर इस चीज़ से अवेयर होना चाहिए कि अगर सन स्ट्रोक या हीट स्ट्रोक का सामना करना पड़े तो वो कौन कौन से अवामिल हैं जिनको हमने मद्देनजर रखते हुए विक्टिम की मदद करनी है। अच्छा दोस्तों, अब मैं ज़्यादा तवील करते हुए इस वीडियो को मैं टू द पॉइंट बात करना चाह रहा हूँ अब, कि आखिर हमने हीट स्ट्रोक को या सन स्ट्रोक को मैनेज कैसे करना है। सबसे पहले ट्रीटमेंट से पहले चीज़ आती है प्रिकॉशन। क्या सबसे पहले हमें तो एहतियात करनी चाहिए कि हमें धूप में निकलने से परहेज़ करना चाहिए। मतलब जो पीक टाइम होता है सन का, जहाँ पे सन बिल्कुल अपने आबोताब के साथ धूप की बरसात कर रहा होता है जिस ज़मीन के ऊपर, तो उस टाइम से हमें वैसे ही इजतनाब करना चाहिए। वो दोपहर का टाइम है, जैसे ही सूरज ढलता है, असर का वक्त 3 या 4-5 बजे का टाइम आता है, उस वक्त हम बाहर निकलें या सुबह अर्ली मॉर्निंग अपने काम को निपटें। ख़ासतौर पर बच्चों को और बुज़ुर्गों को इस चीज़ का ज़्यादा परहेज़ करना चाहिए, वो ज़्यादा इस चीज़ का शिकार होते हैं। क्योंकि बुज़ुर्ग होते हैं उनमें भी इम्यून सिस्टम थोड़ा कमज़ोर होता है, बच्चों में भी थोड़ा कमज़ोर होता है, तो हमें इनकी ज़्यादा देखभाल करनी चाहिए। अच्छा दोस्तों, मैंने प्रिकॉशनरी मेजरमेंट के मतलब बात की है कि प्रिकॉशंस कौन कौन सी हैं। ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल करना है, ठंडी ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करना है, जिस्म को हाइड्रेट कर रखना, आपने पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना। ये नहीं कि प्यास लगेगी तो पानी पीना, आपने क्या करना, वक्तन फवक्तन पानी का गिलास, ठंडे पानी का गिलास पीते रहना। इसके अलावा नींबू पानी का इस्तेमाल आपने ज़्यादा करना। उसकी वजह क्या है, इससे आपके जिस्म के जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, नमकियात हैं, वो भी पूरे होंगे। हाँ, जो बीपी के मरीज़ हैं उनको थोड़ी सी यहाँ पे केयर करना पड़ेगी, क्योंकि नींबू के पानी में नमक का, साल्ट का इस्तेमाल होता है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको एहतियात की ज़रूरत है, खासतौर पर जो बीपी के पेशेंट हैं। इसके अलावा हर शख्स, बाकी जो इसको बीपी का इशू नहीं है, वो नींबू पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करे, सैलड का इस्तेमाल करे,
کھانے پینے میں اپنے اعتدال رکھیں، کیونکہ گرمیوں کا سیزن ہے تو آپ کو یہ نہیں کہ جتنی بھوک ہے اتنا ہی کھانا کھایا جائے، بھوک کو تھوڑا کم رکھے کھانا کھایا جائے، مشروبات کا استعمال زیادہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ جو پہننے کی زمرے میں لباس آتا ہے لائٹ رنگ، جیسے سفید رنگ کے لباس ہے اس کو زیادہ سے زیادہ آپ پہنیں۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ جو سفید کلر ہوتا ہے، وائٹ کلر کے جو لباس ہوتا ہے وہ سورج کی روشنی کو ریفلیکٹ کرتا ہے، ایبزارب نہیں کرتا، جس سے کیا ہوگا آپ کو گرمی کا احساس کم ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر میں نے آپ کو بتایا کہ دوپہر کے ٹائم تو باہر نکلیں ہی نہ، اگر لیٹس سپوز آپ کو باہر نکلنا پڑ بھی جاتا ہے تو دوستوں اپنی گردن کو اور سر کو خاص طور پر کپڑے سے اچھے طریقے سے ڈھانپ کر رکھیں۔ ہمارے دماغ میں ایک سسٹم ہے، ایک نظام ہے ہائپوتھیلامس، ایک پارٹ ہے ہمارے برین کا جو کہ اس ٹمپریچر ریگولیشن کو کنٹرول کرتا ہے۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے، اپنے سر کو اور اپنے یہ نیک والے ریجن کی بیک سائڈ کو گیلے کپڑے سے اگر ہو تو زیادہ بیٹر ہے، نہیں تو کم سے کم اس کو ڈھانپ کر نکلیں جب بھی باہر نکلیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم اس کے سمٹمز کی طرف دیکھیں، اگر کوئی بھی شخص چاہے وہ مرد ہے، عورت ہے، بچہ ہے، بوڑھا ہے، اچھا ان کے علیحدہ علیحدہ سیویرٹی ہے سمٹم کی، اگر وہ اس کا شکار ہو جاتا ہے ہیٹ اسٹروک کا یا سن اسٹروک کا تو دوستوں کیا ہوگا، ٹمپریچر ریز کرے گا، سر درد کرے گا، چکر آ سکتے ہیں، وومٹنگ ہو سکتی ہے، انکانشیس ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ اس کو جھٹکے لگ سکتے ہیں۔ اچھا اگر یہ سیویرٹی کی طرف چلا گیا یہ سیناریو تو دوستوں پیشنٹ کومے کی طرف جا سکتا ہے، اور اگر پھر بھی مزید اگر ٹریٹمنٹ نہ کی جائے، اس کو میڈیکل ٹریٹمنٹ نہ ملے، میڈیکل اٹینشن نہ ملے تو دوستوں پیشنٹ کومے سے ڈیتھ کی طرف بھی جا سکتا ہے۔ دیکھنے میں تو یہ کافی ایک معمولی سی چیز لگتی ہے کہ لو لگ جانا یا ہیٹ سن اسٹروک یا ہیٹ اسٹروک، اگر اس کو نظر انداز کیا جائے، ٹھیک طریقے سے موقع پر فرسٹ ایڈ نہ ملے، اگر ٹھیک طریقے سے میڈیکل اٹینشن نہ ملے تو دوستوں یہ سیویرٹی کاز کرتا ہے۔ اچھا دوستوں اگر میں اس کی ٹریٹمنٹ کی طرف بات کروں تو دوستوں ہومیو کے اندر دو بڑی بیسٹ میڈیسنز ہیں جو یہ ہیٹ اسٹروک اور سن اسٹروک کو کنٹرول کرتی ہیں، جن کی اگر آپ کے پاس کوئی وکٹم آتا ہے یا کوئی پیشنٹ آتا ہے جو کہتا ہے میرا سر درد، بخار یا شیورنگ، وومٹنگ، مطلب اگر ہیٹ اسٹروک یا سن اسٹروک کے باعث ہوئی ہے تو دوستوں بیلا ڈونا اور دوسری میڈیسن ہے گلونائن 30 میں یوز کریں، بہت بہترین رزلٹ دیں گی اور پیشنٹ آپ کا ریکور بھی ہوگا۔ لیکن دوستوں میں نے آپ کو ایک بات بتائی کہ سن اسٹروک یا ہیٹ اسٹروک یہ ایک فرسٹ ایڈ کی طرف یہ سب سے پہلے چیز جاتی ہے، تو آپ کو فرسٹ ایڈ کا پتہ ہونا چاہیے کہ آخر فرسٹ ایڈ میں ہم نے کرنا کیا ہے، پیشنٹ کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے۔ اگر آپ کے سامنے سڑک پہ، اسکول میں، یونیورسٹی میں یا کام کرنے کی جگہ، دفتر وغیرہ میں، یا جیسے آج کل کھیتوں میں کام کرنے والے کسان بھائی ہیں ان کے ساتھ، یا اس کے علاوہ وہ جو مزدور لوگ جو باہر تیز دھوپ میں کام کرتے ہیں، اگر آپ کو کوئی ایسا وکٹم نظر آ جاتا ہے جو سن اسٹروک یا ہیٹ اسٹروک کا شکار ہوا ہے تو دوستوں فوراً سے پہلے اس کو اٹھا کے آپ نے ٹھنڈی جگہ پر لے کر آنا ہے، کسی سائیدار جگہ میں لے کر آنا ہے، اس کے جسم کو گیلا کرنا ہے، اس کی سانس بحال کرنے کی کوشش کرنی ہے سی پی آر کے ذریعے، اگر سی پی آر کی ضرورت دینی پڑے۔ سی پی آر کی متعلق اگر آپ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ فرسٹ ایڈ سے ریلیٹڈ اگر میں ویڈیو بناؤں گا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ میں لازمی شیئر کروں گا۔ سی پی آر ایک مکمل ایک پروسیس ہے جس کے ذریعے آپ بہت سے لوگوں کو دوبارہ سے زندگی کی طرف لے کر آ سکتے ہیں۔ اور ہیٹ اسٹروک سے ریلیٹڈ کچھ امپورٹنٹ پکچرز ہیں جو میں نے اپنی ویڈیو میں یہاں پہ پوسٹ بھی کی ہیں، ڈسپلے کی ہیں، آپ ان کو لازمی دیکھیے، سمجھیے اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لازمی لائک کریے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور آگے لازمی اس کو شیئر بھی کیجیے گا، یہ صدقہ جاریہ بھی ہے تاکہ یہ ویڈیو دیکھے اور بھی بہت سے لوگ اس ہیٹ اسٹروک یا سن اسٹروک سے بچ سکیں۔ اللہ حافظ۔